8 दिसंबर 2024 की वो सुबह जब दुनिया ने देखा कि दमास्कस की फ़िज़ाओं में 54 साल से कायम एक मजबूत इक़्तिदार मट्टी में मिल गया। बशार अल-असद, जो कभी सीरिया का नाकाबिले तस्ख़ीर हुक्मरान समझा जाता था, रातों रात अपने ख़ानदान के साथ रशिया फ़रार हो गया। मगर ये सिर्फ़ एक हुकूमत का ख़त्म नहीं था, बल्कि मिडिल ईस्ट के नक्शे पर एक ऐसी तब्दीली की शुरुआत थी जिसका इंतज़ार इसराइल सदियों से कर रहा था। दमास्कस की गलियों में जब रेबेल ग्रुप्स जश्न मना रहे थे, ठीक उसी वक्त इसराइल की सरहद पर खामोशी से टैंक्स की गर्राहट सुनाई देने लगी। इसराइल ने इस मौका परस्ती का फ़ायदा उठाते हुए फ़ौरन सीरिया की उन सरहदों में दाखिल होने का फ़ैसला किया जो पिछले 50 सालों से यूनाइटेड नेशंस की निगरानी में एक बफर जोन की हैसियत रखती थीं। दुनिया हैरान थी कि क्या ये सिर्फ अपनी हिफाजत का इकदाम था या फिर इसराइल ने अपने ग्रेटर इसराइल के ख्वाब की तरफ एक और बड़ा कदम बढ़ा दिया है। असद के जाने से पैदा होने वाला खला यानी वैक्यूम अब एक नई जंग का पेश खैमा बन चुका है। असाद रिजीम के ख़त्मे के साथ ही इजराइल ने अपने पुराने दुश्मन की कमज़ोरी को भांप लिया। इजरायली प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू ने गोलान हाइट्स का दौरा किया और वहां खड़े होकर एक ऐसा ऐलान किया जिसने पूरी अरब दुनिया में खौफ की लहर दौड़ा दी। उन्होंने साफ कहा कि 1974 का वो अग्रीमेंट जो सीरिया और इजराइल के दरमियान अमन का ज़मीन था, अब ख़त्म हो चुका है क्योंकि सीरियन आर्मी ने अपनी पोस्टें छोड़ दी हैं। इस बहाने से इजरायली डिफेंस फोर्सेस IDF ने 400 स्क्वायर किलोमीटर का वो इलाका ऑक्यूपाई कर लिया जो टेक्निकली सीरिया का हिस्सा था। इजराइल का दावा था कि वो सिर्फ अपनी बॉर्डर की हिफाजत कर रहा है ताकि हयात तहरीर अल-शाम जैसे ग्रुप्स उनके शहरों पर हमला न कर सकें, मगर हकीकत कुछ और ही नज़र आ रही थी। नेतन्याहू ने गोलान हाइट्स के बारे में कहा कि ये इलाका अब हमेशा के लिए फॉर इटर्निटी इजराइल का हिस्सा रहेगा। ये अल्फाज सिर्फ किसी सियासतदान के नहीं थे, बल्कि एक ऐसे मंसूबे का हिस्सा थे जो सीरिया की जियोग्राफी को हमेशा के लिए बदलने वाला था। इसराइल की इस नई चाल का सबसे अहम हिस्सा माउंट हरमोन या जबल अल शेख का वो चोटी है जो सीरिया के कंट्रोल में थी। ये पहाड़ी सिलसिला पूरे खित्ते में सबसे ऊंची जगह है जहां से न सिर्फ सीरिया बल्कि लेबनान और जॉर्डन तक नज़र रखी जा सकती है। इसराइली एलीट शेल्डैग यूनिट ने बगैर किसी मुज़ाहिमत के इस चोटी पर कब्जा कर लिया। माउंट हरमोन पर कब्जा करने का मतलब ये है कि अब इसराइल के पास स्ट्रेटेजिक डेप्थ आ गई है। यहाँ से उनके रेडार और सर्वेलेंस सिस्टम्स अब दमास्कस की हर हरकत पर नज़र रख सकते हैं। इसराइल ने इस इक़दाम को टेम्पररी डिफेंसिव पोजीशन का नाम दिया, मगर तारीख़ गवाह है कि इसराइल जिस इलाके में एक बार दाखिल हो जाए वहाँ से निकलना नामुमकिन हो जाता है। इस पहाड़ की बुलंदी से अब इसराइल पूरे मिडल ईस्ट के ड्रोन्स और मिसाइल्स की नकल व हरकत को पहले से बेहतर डिटेक्ट कर सकेगा। ये कब्ज़ा सिर्फ ज़मीन का नहीं था, बल्कि सीरिया की फ़ज़ाओं और उसके मुस्तक़बिल पर कब्ज़ा करने की कोशिश थी। असाद के फ़रार होने के बाद जो सबसे बड़ा ख़तरा इजराइल ने महसूस किया वो था सीरिया के अंदर मौजूद स्ट्रेटेजिक वेपन्स का ज़ख़ीरा। सीरिया के पास बड़े पैमाने पर केमिकल वेपन्स और लॉन्ग रेंज मिसाइल्स मौजूद थे जो ईरान की मदद से बनाए गए थे। इजराइल ने वक्त ज़ाया किए बगैर हज़ारों एयर स्ट्राइक्स शुरू कर दीं। सिर्फ 48 घंटों में सीरिया के उन तमाम ठिकानों को निस्तो नाबूद कर दिया गया जहां ये हथियार मौजूद थे। इजराइल का मकसद ये था कि नई आने वाली रेबल हुकूमत या HTS के हाथ ये ख़तरनाक हथियार ना लग सकें। इन धमाकों की गूंज पूरे सीरिया में सुनाई दी। रिसर्च सेंटर्स, एम्यूनिशन डेपोज और एयर डिफेंस सिस्टम्स को निशाना बनाया गया ताकि सीरिया की नई आर्मी को शुरू से ही कमज़ोर रखा जा सके। इजराइल ने यह साबित कर दिया कि वो सीरिया के अंदर किसी भी ऐसी ताकत को पनपने नहीं देगा जो मुस्तकबिल में उसके लिए चैलेंज बन सके। ये एयर स्ट्राइक्स दरअसल सीरिया की दिफाई सलाहियत को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने का एक सोचा समझा प्लान था। सीरिया में अब नई हुकूमत अहमद अल-शरा की है, जिन्हें दुनिया अबू मोहम्मद अल-जुलानी के नाम से जानती है। शरा ने इक़्तिदार संभालते ही इजराइल को खबरदार किया कि वो सीरिया की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी बंद करे। उन्होंने कहा कि इजराइल ने रेड लाइंस क्रॉस कर ली हैं, मगर हैरत की बात यह थी कि इतनी बड़ी कार्रवाई के बावजूद शरा ने इजराइल के खिलाफ किसी भी किस्म की मिलिट्री कार्रवाई से गुरेज किया। उन्होंने साफ कहा कि सीरिया सालों की जंग से थक चुका है और उनकी प्रायोरिटी अब मुल्क की तामीरे नौ है, जंग नहीं। ये इजराइल के लिए एक बड़ी कामयाबी थी क्योंकि जिस एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस का सीरिया एक अहम सुतून था वो अब गिर चुका है। ईरान और हिज़्बुल्लाह का असर और रसूख सीरिया से ख़त्म हो गया है और नए हुक्मरान इजराइल से उलझने की बजाय अपने अंदरूनी मसाइल हल करने में मसरूफ़ हैं।
اس صورتحال نے اسرائیل کو وہ موقع دیا ہے جو اسے پچھلے 50 سالوں میں کبھی نہیں ملا تھا، بغیر کسی ڈر کے سیریا کی زمین پر اپنی مرضی تھوپنا۔ مگر اسرائیل صرف سرحدوں پر قبضے تک محدود نہیں رہا۔ ایک بڑی انویسٹیگیٹو رپورٹ کے مطابق اسرائیل نے سیریا کے اندر موجود ڈروز مائنورٹی کے ساتھ خفیہ رابطے شروع کر دیے ہیں۔ اسرائیل نے صدن سیریا میں موجود ڈروز ملیشیاز کو ویپنز، کیش اور انٹیلیجنس فراہمی شروع کر دی ہے۔ اس منصوبے کا مقصد سیریا کو اندر سے تقسیم رکھنا ہے تاکہ کوئی بھی مرکزی حکومت اتنی مضبوط نہ ہو سکے کہ اسرائیل کے لیے خطرہ بنے۔ اسرائیل چاہتا ہے کہ صدن سیریا میں ایک ایسی آٹونومس زون بن جائے جو اسرائیل کے لیے ایک دیوار کا کام کرے۔ یہ ڈیوائیڈ اینڈ رول کی وہی پرانی پالیسی ہے جو اسرائیل نے ہمیشہ اپنے ہمسایہ ممالک میں استعمال کی ہے۔ ڈروز لیڈرز کو یہ یقین دلایا جا رہا ہے کہ اسرائیل ان کا محافظ ہے، جبکہ اصل مقصد سیریا کی نیشنل کوہیژن کو توڑ کر اسے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بانٹنا ہے۔ اگر یہ پلان کامیاب ہوتا ہے تو سیریا کبھی بھی ایک متحدہ اور مضبوط ریاست کے طور پر دوبارہ نہیں ابھر سکے گا۔ انٹرنیشنل دنیا نے اسرائیل کے اس اقدام پر سخت رد عمل ظاہر کیا ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز نے صاف کہا کہ اسرائیل نے 1974 کے اگریمنٹ کی خلاف ورزی کی ہے اور یہ قبضہ غیر قانونی ہے۔ جارڈن اور جرمنی جیسے ممالک نے بھی اسرائیل کو پیچھے ہٹنے کا کہا ہے، مگر اسرائیل ان تنقیدوں کی پرواہ نہیں کر رہا۔ ان کا کہنا ہے کہ جب تک سیریا میں کوئی مستحکم اور نان ہاسٹائل حکومت قائم نہیں ہوتی، وہ یہ جگہ نہیں چھوڑیں گے۔ دراصل اسرائیل نے یہ دیکھ لیا ہے کہ رشیا اب یوکرین میں پھنسا ہوا ہے اور ایران اپنے اندرونی اور بیرونی دباؤ کی وجہ سے سیریا کا دفاع کرنے کے قابل نہیں رہا۔ ماسکو جو کبھی اساد کا سب سے بڑا حامی تھا، اب خاموش تماشائی بنا ہوا ہے۔ یہ جیو پولیٹیکل شفٹ اسرائیل کے لیے گاڈ سینٹ اپرچونٹی ثابت ہوئی ہے۔ اسرائیل نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ اب مڈل ایسٹ کا اکیلا پولیس مین ہے جو کسی بھی ملک کی سرحدوں کو جب چاہے پامال کر سکتا ہے اگر اسے اپنے مفادات خطرے میں نظر آئیں۔ گولان ہائٹس کا یہ نیا قبضہ اسرائیل کے گریٹر اسرائیل کے نظریے سے بھی جوڑا جا رہا ہے۔ بہت سے تجزیہ کار کہتے ہیں کہ اسرائیل کا اگلا نشانہ سیریا کے مزید علاقے اور پانی کے ذخائر ہو سکتے ہیں۔ گولان ہائٹس پہلے ہی اسرائیل کے پانی کی ضرورتوں کا 30% پورا کرتا ہے، اور اب نئے علاقوں پر قبضے سے اسرائیل نے سیریا کے زرعی یعنی ایگریکلچرل اور پانی کے ریسورسز پر مزید گرفت مضبوط کر لی ہے۔ قنیطرہ اور اس کے گرد و نواح کے دیہاتوں میں اسرائیل نے کرفیو لگا دیا ہے اور لوگوں کو اپنے گھروں سے نکلنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ یہ صرف سیکیورٹی نہیں بلکہ ڈیموگرافک انجینئرنگ کی طرف ایک اشارہ ہے۔ اسرائیل چاہتا ہے کہ ان علاقوں سے سیرین آبادی کو نکال کر وہاں سیٹلمنٹ بنائی جائے، بالکل اسی طرح جیسے 1967 کے بعد کیا گیا تھا۔ سیریا کا یہ المیہ ہے کہ ایک طرف وہ ڈکٹیٹر سے آزاد ہوا تو دوسری طرف ایک بیرونی دشمن نے اس کی زمین دبولی۔ اسد کے جانے کا جشن اب آہستہ آہستہ فکر میں بدل رہا ہے۔ مڈل ایسٹ کا نقشہ اب ہمیشہ کے لیے تبدیل ہو چکا ہے۔ سیریا، جو کبھی عرب نیشنلزم کا مرکز تھا، اب ایک تباہ حال ملک ہے جس کی سرحدیں محفوظ نہیں ہیں۔ اسرائیل کی اس نئی چال نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ دنیا میں قانون صرف طاقتور کا چلتا ہے۔ سیریا کے نئے حکمران شرع کے پاس اب دو ہی راستے ہیں، یا تو وہ اسرائیل کے ساتھ کوئی پیس ڈیل کریں اور گولان ہائٹ سے ہمیشہ کے لیے ہاتھ دھو بیٹھیں، یا پھر ایک نئی اور طویل جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ مگر فی الحال سیریا کی حالات ایسی نہیں کہ وہ اسرائیل کا مقابلہ کر سکے۔ اسرائیل نے بہت خاموشی اور ہوشیاری سے ایک بڑا منصوبہ بے نقاب کیا ہے، جو صرف بفر زون تک محدود نہیں بلکہ پورے سیریا کو اسرائیل کے زیر اثر لانے کا ہے۔ یہ نیو مڈل ایسٹ ہے، جہاں پرانے دشمن ختم ہو رہے ہیں مگر نئے خطرات پہلے سے کہیں زیادہ سنگین ہیں۔ سیریا میں اساد کا اختتام دراصل ایک نئے اور پرفریب دور کا آغاز ہے، جس کا اسکرپٹ اسرائیل نے بہت پہلے لکھ لیا تھا۔